एक जमाना ये था कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का रग रग में लोगों को इस तरह से भर दिया गया था, वो कहते थे ला इलाहा इल्लल्लाह शेख मोहम्मद अब्दुल्ला नौजुबिल्ला। आप अपने पैगंबर, आप मुसलमान हो, आप अपने पैगंबर के हमसर किसी को खड़ा कर सकते हो? ये नेशनल कॉन्फ्रेंस की देन है। इन चीजों का जिम्मेदार नेशनल कॉन्फ्रेंस, डायरेक्टली नेशनल कॉन्फ्रेंस। बिल्कुल। आप देखो हिस्ट्री निकालो, आपकी भी दोस्ती रही कभी कभार। आप देखो कहां पर जुल्म नहीं किया नेशनल कॉन्फ्रेंस। गन कल्चर किसने लाया? मैंने लाया, फारूक अब्दुल्ला ने लाया। जब लॉन्ग डिक्लेरेशन वहां ईदगाह कॉन्स्टिट्यूंसी की हुई, सलाहुद्दीन सो कॉल्ड यूसुफ शाह वो जीत रहा था, उसने जीता, गलत ऐलान कराया। क्यों? नॉर्थ कश्मीर सीट की बात करेंगे, उमर अब्दुल्ला सजाद लोन के सामने है, किस तरह से आप इसको देखते हैं? नहीं, वो चूहा है उसके सामने। आप ये कैसे कह सकते हैं? मैं ऐसे कह सकता हूं, आप जाके नॉर्थ में देखिए, जब सजाद साहब एमएलए थे, मैं इस लेवल से बात करूं, जब वो एमएलए थे उनके वसाइल महदूद थे, आप जाके उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में देखिए, वही कॉन्स्टिट्यूंसी आपके हर एक सवाल का जवाब है। इस वक्त हमारे साथ पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर आबिद हुसैन अंसारी साहब मौजूद हैं। आबिद साहब, आप बताइए क्या मंशूर है पीपल्स कॉन्फ्रेंस का, क्या लेकर आए आप लोगों के सामने? हम कुछ नहीं लेके आए हैं, लोग हमारे पास लेके आए हैं। उनके दर्द, उनके आंसू, उनकी तकलीफें हम कोशिश करेंगे, उनका मदावा करेंगे। लोग आए हैं, उनका मंशूर है, हमारे पास लोगों का मंशूर है, अपना जाति कोई मंशूर नहीं कि हम ये करेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे। जो लोगों की डिमांड्स हैं, जो लोगों के मुतालबे हैं, हम उनको पूरा करने के लिए मैदान में आए। तो क्या आपको लगता है कि उसी तरह की सियासत इस इलेक्शन में भी हो रही है? जिस तरह से लोगों को कहा गया था कि हम आपको आर्टिकल बचा के देंगे, आज भी आर्टिकल की बात हो रही है, तशक्कुस की बात हो रही है, तो क्या आपको लगता है ऐसा हो रहा है इस वक्त भी? इसमें और उसमें काफी फर्क है। वो लोग हमेशा लोगों को दो राहे पर खड़ा करते थे, अब भी करते हैं। हम सीधे सिंपल सीधी सी बात में सीधे से लफ्जों में कहते हैं कि लोगों के जो तकलीफ है हम उनको दूर करने के लिए आए हैं, हम उनके दर्द का मदावा करेंगे। मसल मैं बताऊंगा किस तरह से, बताइए, मैं बताता हूं किस तरह से। आप मानते हैं कि हमारे जो नौजवान हैं वो अनसर्टेनिटी में है, मानते हैं? वही नौजवानों की बात कर रहे, कोई किसी नौजवान की प्रॉब्लम है, उसको बाहर जाना है पढ़ने के लिए, उसको परमिशन नहीं मिलता है। क्यों? अगर वो मेहनत करके, उसके माँ बाप किसी भी तरीके से, चाहे वो जद्दोजहद करके, चाहे कर्जा लेकर, चाहे अपनी जायदाद बेचकर, उसको अच्छी तालीम देते हैं। तालीम देने के बाद वो चाहते हैं कि उसको बाहर भेजें। नहीं जी, पहले लाओ वेरिफिकेशन। क्यों? उसको आगे ये 15 साल वेरिफिकेशन नहीं हुई। कौन है इसका, इन चीजों का जिम्मेदार? नेशनल कॉन्फ्रेंस, डायरेक्टली नेशनल कॉन्फ्रेंस। बिल्कुल। आप देखो हिस्ट्री निकालो। आपकी भी दोस्ती रही कभी कभार? दोस्ती नहीं रही, वो मजबूरी थी। अगर नहीं दोस्त, वो मजबूरी अगर उनके साथ हाथ नहीं मिलाते, आज हमारे भी ऊपर बड़ी जमीन के तहे चढ़ी होती, हम कब के मर गए होते। आप बताइए, नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो भी अपोनेंट था उसने किसी को छोड़ा जिंदा? हर एक को अपनी जान प्यारी है भाई, जान सलामत है, सब कुछ सलामत है। आप देखो कहां पर जुल्म नहीं किया नेशनल कॉन्फ्रेंस। गन कल्चर किसने लाया? मैंने लाया, फारूक अब्दुल्ला ने लाया। जब लॉन्ग डिक्लेरेशन वहां ईदगाह कॉन्स्टिट्यूंसी की हुई, सलाहुद्दीन सो कॉल्ड यूसुफ शाह वो जीत रहा था, उसने जीता, गलत ऐलान कराया। क्यों? उसको क्या हक नहीं? एक मेंबर से क्या होता था? नहीं, यह हमारे अंपायर को चैलेंज होता है। एक आप छोटे हैं, आपको नहीं पता, एक जमाना ये था कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का रग रग में लोगों को इस तरह से भर दिया गया था, वो कहते थे ला इलाहा इल्लल्लाह शेख मोहम्मद अब्दुल्ला नौजुबिल्ला। आप अपने पैगंबर, आप मुसलमान हो, आप अपने पैगंबर के हमसर किसी को खड़ा कर सकते हो? ये नेशनल कॉन्फ्रेंस की देन है। ये 370 खुद शेख अब्दुल्ला मेरे पास है, आइए दिखाऊंगा। उसने खुद कहा ये क्या है 370, ये कुछ नहीं, हटना चाहिए।
اب جب ہٹایا پارلیمنٹ نے تو ہم گئے کوर्ट में, कोर्ट ने भी وہ ایسے ہی رکھا. اب ہم کو زندگی بھر اسی کے ساتھ رہنا ہے کہ 370 لوگ ہے کیا اس میں 370 میں, ذرا سمجھائیے مجھے. آپ کو لگ رہا ہے کہ دھوکہ ہو رہا ہے آپ لوگوں سے؟ اور کیا ہو رہا ہے, استحصال ہو رہا ہے. وہ خدا اب مغفرت کرے, ہم یہی کہیں گے مرزا افضل بے کو, جب وہ تقریر کرنے اٹھتا تھا یوں نکالتا تھا یہاں سے, یہ کیا ہے یہاں سے نون پھول پاکستان کھیکات, یہ کیا ہے یہاں سے سابز رومال پاکستان جنڈ, وہ زمانہ گیا. پی ایچ ڈی بنائی گئی تھی, اور آج اگر ہم دیکھیں گے اس پی ایچ ڈی کو تار تار کیا گیا, محبوبہ مفتی ایک سائڈ سے, عمر عبداللہ ایک سائڈ سے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کشمیر کے اس تشخص کو پھر سے کھیلا گیا اس کے ساتھ؟ اب سنیے میری بات, وہ سب دھوکہ تھا, احواش تھا, ہم کو بھی انہوں نے شامل کیا. پہلے ہی میٹنگ میں ہم کو جب ان کے وہ سب پتا چلا کہ کیا ان کے خدخال ہے, ہم نے اسی وقت اس کو چھوڑ دیا. یہ صرف یہ بات ہے کہ دو خاندان پھر سے ہمیں استحصال کرنا چاہتے ہیں. ہم یہی لوگوں سے اپیل کرتے ہیں, خدا را ان دو خاندانوں سے ہمیں چھٹکارا پالا, ہمیں چھٹکارا چاہیے ان دو خاندانوں سے. یہ ایسی مثال روز روز آپ کی والدہ خدا اس کو سلامت رکھے, روز روز ایک ہی سال ان کے ساتھ آپ کو کھانا کھلائے گی, ایک دن آپ اس کو ضرور کہیں اما ہم تنگ آ گئے ہیں ایک کھانا کھا کے, اب کچھ نیا تو دے دو. اگر ہم نارتھ کشمیر سیٹ کی بات کریں گے, عمر عبداللہ سجاد لون کے سامنے ہے, کس طرح سے آپ اس کو دیکھتے ہیں؟ نہیں, وہ چوہا ہے اس کے سامنے. آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میں ایسے کہہ سکتا ہوں, اب جا کے نارتھ میں دیکھیے سجاد صاحب ایم ایل اے تھے, میں اس لیول سے بات کروں, جب وہ ایم ایل اے تھے ان کے وسائل محدود تھے. آپ جا کے ان کی کانسٹیٹنسی میں دیکھیے, وہی کانسٹیٹنسی آپ کے ہر ایک سوال کا جواب ہے. عمر عبداللہ بیروا کانسٹیٹنسی کا ایم ایل اے تھا, چیف منسٹر بھی تھا. ذرا بتائیے کیا پروگرس ہوئی ہے, ایک بھی بیروا کا مجھے بتائیے کیا کیا. نمبر 2, فاروق عبداللہ سری نگر کانسٹیٹنسی کے پارلیمنٹ ممبر ہیں. یہاں اس پارلیمنٹ کانسٹیٹنسی کے بہت سارے ممبر ہیں. یہ میرا ایک دوست ہے جو نسلا پور میں رہتا ہے, اس کو پوچھو فاروق عبداللہ کبھی تمہارے گاؤں میں آئے ایز اے پارلیمنٹ ممبر؟ چھوڑو فاروق عبداللہ ایز اے پارلیمنٹ ممبر, وہ کبھی ادھر آئے؟ اس کو پتا ہے نسلا پور کدھر ہے؟ کیا بات کر رہے ہو آپ؟ یہ صرف ہم لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے اور اپنی کرسی بچانے کے لیے اور اپنے وہ جو سکنڈلز ہیں ان کو دبانے کے لیے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. یہ جو فاروق عبداللہ جب کہیں الٹی سیدھی بات کرتا ہے تو تھوڑی سی ادھر سے وہ پیچ کس لیتے ہیں تو دوسرا بیان دیتے ہیں. وہ کرکٹ سکنڈل آپ کے سامنے ہے. اب ہمارے سجاد صاحب کے خلاف کوئی سکنڈل ہے بتاؤ؟ اور اس نے کبھی یہاں پر ایک بات وہاں پر دوسری بات نہیں کی. سجاد صاحب جو کہتے ہیں صاف کہتے ہیں ہمیں ڈیولپمنٹ کرنی ہے, اور جو لوگوں کے سے اب بھی زیادتی ہو رہی ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ گن سے ہی زیادتی ہو, اس قلم سے بھی زیادتی ہو رہی ہے. اس قلم کی زیادتی گن کے زیادتی سے بھی زیادہ ہوتی ہے. آپ کو نہیں پتا ہے کہ دفتروں میں کیا ہوتا ہے, کیسے بچے پریشان ہیں. لاسٹ سوال آپ سے. ابھی اس وقت سینٹرل کشمیر سیٹ کی بات کریں گے, کیا آپ پیپلز کانفرنس سے یہاں کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کر پائی؟ کیا آگاہ اللہ کا آپ کا سپورٹ مل سکتا ہے؟ بات کر رہے ہیں بارامولہ کی. اگر ہم بارامولہ کی بات کر رہے ہیں, کیا نیشنل کانفرنس ہمیں بارامولہ میں سپورٹ کرے گی؟ سیدھا مطلب ہے کہ آگاہ اللہ کو آپ کا سپورٹ. آگاہ اللہ کا نام نہیں لیا, آپ لے رہے ہیں. آگاہ اللہ پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے نیشنل کانفرنس کے ساتھ ہی. آپ سنیے میری بات, آگاہ اللہ پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس وقت گاؤں جا رہے ہیں, سجاد صاحب پی سی کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں, وہ بھی نکلے لوگوں کو مطمئن کریں, تو ہم کیا کسی کو کہیں گے مت ڈالو؟ ڈیموکریسی ہے. اپنے پروگرام سامنے رکھیں لوگوں کو, اگر ان کو پسند آئے تو بے شک اس کو ووٹ دیں. کارکردگی کے اوپر ووٹ ملتا ہے, اس پہ ووٹ نہیں ملتا ہے. نہ آگاہ اللہ ہمارے پاس آیا, نہ ہم سے کہا ہمیں مدد کرے.
ना कोई और आया, ना हमारा यहाँ कोई कैंडिडेट। हम साफ कह रहे हैं, हमारे श्रीनगर कॉन्स्टिट्यूंसी इसमें इतनी फुटिंग नहीं है कि हम अपना कैंडिडेट यहाँ उठाते। हमें लगा कि हमारा जो सेफ कॉन्स्टिट्यूंसी है वो नॉर्थ कश्मीर है, हमने अपना कैंडिडेट खड़ा किया। इंशाल्लाह जीत हमारी होगी इंशाल्लाह। शुक्रिया, आपने अपना टाइम दिया। नाज़रीन मोहतरम, ये थे हमारे साथ आबिद हुसैन अंसारी। आपने देखा कि किस तरह से उमर अब्दुल्ला पे बयानात जो है इल्जामात लगाए गए थे या लगते रहे हैं। पिछले कई दिनों से हम नॉर्थ कश्मीर की बात करेंगे, या सजाद गनी लोन साहब की बात करेंगे, इमरान रज़ा अंसारी साहब की बात करेंगे। फिलहाल आप मुझे दीजिए इजाजत। आप